अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं सिटी 42। मैं हूं आयशा खालिद। मैं हूं मुदस्सिर इकबाल। नजर डालेंगे अब तक की सिटी हेडलाइंस पर, मगर उससे पहले एक शॉर्ट ब्रेक। ऑल पाकिस्तान घी एंड मैन्युफैक्चरर एसोसिएशन के बाद 25 से ज्यादा मिलों ने सप्लाई बंद कर दी। शहर में घी और कुकिंग ऑयल की किल्लत पैदा होने का खदशा। लाहौर डेवलपमेंट अथॉरिटी की गवर्निंग बॉडी का इजलास। गुलशन रावी स्कीम के प्लॉटों का ऑडिट करवाने का हुक्म। सब्जाजार स्कीम मुतबादल प्लॉट केस पर अहद चीमा डायरेक्टर पर बरस पड़े। जनरल हॉस्पिटल में डॉक्टर्स की डेंगू से मुतालिक तरबियती वर्कशॉप। तालीमी इदारों में डेंगू से मुतालिक आगाही सेमिनार का इनेकाम। फरिश्ता सिफत इंसान ने 10 साला फातिमा को बेनाई दिलवा दी। बच्ची की वालिदा खुशी से आसीदा हो गई। आईजी पंजाब हाजी हबीबुर रहमान ने अपने ओहदे का चार्ज संभाल लिया। नए आईजी का कहना है कि वज़ीर आला ने अगवा बराए तावान के मुलजिम पकड़ने का टारगेट दिया है। चेयरमैन एफबीआर मुमताज हैदर रिजवी का रीजनल टैक्स ऑफिस का दौरा। अफसरान को टैक्स अहदाफ पूरे करने की हिदायत। अंजुमन ताजरान आबिद मार्केट के नौमुंतखब ओहदेदारों ने हलफ उठा लिया। तकरीब में सुहेल ज़िया भट्ट और खालिद परवेज की खुसूसी शिरकत। चूंग के इलाके में चौहान ज्वेलर्स पर दिन दहाड़े डकैती। 1 करोड़ से ज्यादा मालियत का सोना और नकदी लूट ली गई। दरिंदा सिफत अफराद ने खातून को मुबैना ज्यादती के बाद माजूर करके भीख मांगने पर बिठा दिया। मुतासरा खातून इंसाफ के लिए सेशन कोर्ट पहुंच गई। अमरीकी नाज़िमुल अमूर रिचर्ड हॉगलैंड और कौंसल जनरल नैना मारिया फाइट का शाही कला और बादशाही मस्जिद का दौरा। उधर हिंदू यात्रियों का 50 रुकनी वफ़द शिवरात्रि की तक़रीबात में शिरकत के लिए लाहौर पहुंच गया। डेली सिटी 42 की सालाना सब्सक्रिप्शन ऑफर और इनामी स्कीम। शहरी ताजिर बरादरी और मुस्लिम लीग नून के कोऑर्डिनेटर्स भी धड़ाधड़ अखबार बुक करवाने में मसरूफ। हजरत सैयद फखरुद्दीन अल मारूफ मीरा हुसैन संजानी रहमतुल्लाह अलैह के उर्स की तक़रीबात जारी। दूसरे रोज सूबाई वज़ीर मुश्तबा शुजाउर रहमान ने रस्मी चादर पोशी अदा की। इंटरनेशनल सीरत कौंसिल पाकिस्तान और खाना फरहंग ईरान लाहौर के ज़ेर-ए-एहतमाम सीरत रहमतुल्लिल आलमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कॉन्फ्रेंस। मुख्तलिफ शुबाह ज़िंदगी से ताल्लुक़ रखने वाले अफराद की शिरकत। पीसी होटल में सीनियर सहाफ़ी खावर नईम हाशमी की बेटी की शादी की तकरीब। गवर्नर पंजाब हमजा शहबाज चौधरी शाफिर हुसैन मियां आमिर महमूद समेत अहम शख्सियात की शिरकत। मौसम बहार की मुनासबत से रेस कोर्स पार्क में मसनूई फूल सजाने का मुकाबला। तालिबात की बनाई पेंटिंग्स और दस्तकारियां भी नुमाइश के लिए पेश। पंजाब स्पोर्ट्स फेस्टिवल बास्केटबॉल टूर्नामेंट का गर्ल्स इवेंट कैनेट कॉलेज ने जीत लिया, जिसके कमराबाद टाउन में यूनियन कौंसिल मुकाबले इख्तिताम वज़ीर डिप्टी स्पीकर राना मशहूद ने इनामात तकसीम किए। और हम टीवी की ड्रामा सीरियल हम सफर की नाजरीन में बेहद मकबूलियत। अशर फरद और सारा ने बेहतरीन अदाकारी से हकीकत का रंग भर दिया। हेडलाइंस आपने मुलाहिजा की और अब खबरें तफसील के साथ। ऑल पाकिस्तान घी एंड कुकिंग ऑयल मैन्युफैक्चरर एसोसिएशन की जानिब से घी और खुर्दनी तेल की फराहमी की बंदिश के बाद लाहौर और गिरदोनवाह में कायम मिलों ने भी सप्लाई बंद कर दी है, जिसके बाद शहर में घी और कुकिंग ऑयल की किल्लत का खदशा पैदा हो गया है। ऑल पाकिस्तान घी एंड कुकिंग ऑयल मैन्युफैक्चरर्स एसोसिएशन के फैसले के बाद शहर और उसके गिरदोनवाह में कायम 25 से ज्यादा मिल्स ने शहर में सप्लाई बंद कर दी है। एसोसिएशन ज़राए का कहना है कि सप्लाई बंदिश की बुनियादी वजह कराची से खाम तेल लाने वाली ट्रांसपोर्ट कंपनी की जानिब से खड़े किए गए मसाइल हैं। ज़राए के मुताबिक एसोसिएशन ने कई मरतबा NLC और दीगर ट्रांसपोर्ट कंपनियों से खाम तेल लाने का मुआहिदा करने की कोशिश की, लेकिन मौजूदा ट्रांसपोर्ट कंपनी ने घी और कुकिंग ऑयल बनाने वालों को मुख्तलिफ तरीकों से तंग करना शुरू कर दिया, जिसके बाद मिल मालिकान ने मजबूर होकर सप्लाई बंद करने का फैसला किया है। ज़राए का कहना है कि जब तक हुकूमत मदाखलत करके इस मसले को हल नहीं कराएगी, उस वक्त तक सप्लाई बहाल नहीं की जाएगी।
سپلائی بندش کے باعث آئندہ ہفتے سے شہر میں گھی اور کوکنگ آئل کی قلت کا بھی خدشہ ظاہر کیا جا رہا ہے۔ چیئرمین ایل ڈی اور ڈی سی لاہور احد خان چیمہ نے گلشن راوی اسکیم کے پلاٹوں کا آڈٹ کروانے کا حکم دے دیا، جبکہ سبزدار اسکیم میں متبادل پلاٹس دینے کے حوالے سے کیس پیش کرنے پر ڈی سی نے ڈائریکٹر لینڈ ڈیولپمنٹ فور احمد ممتاز علی خان کو کھری کھری سنا دی۔ لاہور ڈیولپمنٹ اتھارٹی کی گورننگ باڈی کا اجلاس ایل ڈی اے پلازا ایجرٹن پر ڈسٹرکٹ کوآرڈینیشن آفیسر چیئرمین ایل ڈی اے احد خان چیمہ کی زیر صدارت منعقد ہوا۔ اجلاس میں وائس چیئرمین عامر اصغر ڈار، ڈائریکٹر جنرل ایل ڈی اے عبدالجبار شاہین، مینیجنگ ڈائریکٹر واسطہ ڈاکٹر جاوید اقبال، چیف انجینئر ٹیپا سیف الرحمان، چیف انجینئر ایل ڈی اے اسرار سعید، صوبائی محکمہ ہاؤسنگ، منصوبہ بندی، بلدیات اور خزانہ کے نمائندوں اور ضلع لاہور کے 9 ٹاؤنز کے ایڈمنسٹریٹرز نے شرکت کی۔ لاہور ڈیولپمنٹ اتھارٹی کے چیئرمین ڈی سی احد خان چیمہ نے گلشن راوی اسکیم کے پلاٹوں کا آڈٹ کروانے کا حکم دیا، جبکہ انہوں نے سبزدار اسکیم میں متبادل پلاٹس دینے کے حوالے سے کیس پیش کرنے پر ڈائریکٹر لینڈ ڈیولپمنٹ فور احمد علی ممتاز خان کو کھری کھری سنا دی۔ ڈی سی او نے برہمی کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ ایل ٹی اے حکام پیسے لیے بغیر کوئی کام نہیں کرتے اور یہ کیس بھی اسی لین دین کی کڑی دکھائی دیتا ہے۔ ایل ٹی اے حکام کا کہنا ہے کہ گلشن راوی اسکیم کے آڈٹ کے نتیجے میں سینکڑوں پلاٹوں کی بوگس ایگزمپشن کی کیسز منظر عام پر آنے کا امکان ہے۔ لاہور ڈیولپمنٹ اتھارٹی کی گورننگ باڈی کے اجلاس میں ایل ٹی اے ایونیو 1 اسکیم میں ایگزمپشن دینے کا کیس بھی مسترد کر دیا گیا اور اس بارے میں عدالتی کیسز کی مکمل رپورٹ طلب کی گئی ہے۔ لاہور ڈیولپمنٹ اتھارٹی نے مطلوبہ تعلیمی قابلیت کے حامل گریڈ 1 سے 4 تک کے ملازمین کو گریڈ 7 میں جونیئر کلرک کے طور پر ترقی دینے اور مون مارکیٹ علاقہ اقبال ٹاؤن میں پارکنگ پلازے کی تعمیر کے لیے 10 کروڑ روپے کی ابتدائی رقم اپنے وسائل سے مہیا کرنے کی منظوری دی ہے۔ گورننگ باڈی نے سرکاری ملازمین کی رہائشی اسکیم ایل ٹی اے ایونیو 1 کے زیر التوا معاملات کا جائزہ لینے اور اراضی مالکان کو ایگزمپشن دینے کے سلسلے میں تفصیلی سفارشات مرتب کرنے کے لیے ایک سب کمیٹی بھی تشکیل دے دی ہے، جو کہ 1 ہفتے میں رپورٹ پیش کرے گی۔ ڈاکٹر کی جانب سے لا علاج قرار دی گئی 10 سالہ فاطمہ کے کامیاب آپریشن کے بعد اس کی بینائی لوٹ آئی ہے۔ فاطمہ کا کہنا ہے کہ وہ بھی دوسرے بچوں کی طرح اسکول جائے گی۔ اسکیم موڈ کی نسرین بیوی نے پرنم آنکھوں کے ساتھ سٹی 42 کو بتایا کہ ان کی بیٹی کی آنکھوں میں بچپن سے ہی سفید موتیا اتر آیا تھا۔ وہ اپنی یتیم بچی کے علاج کے لیے مختلف ہسپتالوں میں گئیں، لیکن اکثر ڈاکٹرز نے فاطمہ کو لا علاج قرار دیا۔ نسرین بیوی کا کہنا تھا کہ انہوں نے سروسز ہاسپٹل میں بیٹی کی آنکھوں کا معائنہ کروایا تو ماہر امراض چشم ڈاکٹر محسن نے فاطمہ کی بینائی لوٹنے کی امید دلائی، تاہم ان کے پاس علاج کے لیے مطلوبہ رقم نہیں تھی، جس پر انہوں نے کسٹمز ہیلتھ کیئر سوسائٹی کے صدر ڈاکٹر آصف محمود جاہ سے اپنا دکھ بیان کیا۔ فاطمہ کی والدہ نے ڈاکٹر آصف محمود جاہ کو دعائیں دیتے ہوئے کہا کہ ان کی جانب سے مالی اخراجات برداشت کرنے کی وجہ سے فاطمہ کی بینائی لوٹ آئی ہے۔ بینائی ملنے پر کمسن فاطمہ کا کہنا تھا کہ وہ بھی اپنی ہم عمر بچیوں کے ساتھ اسکول جانا شروع کرے گی۔ مجھے یقین کرو بہت اچھا لگ رہا ہے اور میرے سے جو ہے نا ڈاکٹر آصف جاہ کے لیے دعائیں نکل رہی۔ میں نماز پڑھ کے بھی ان کے لیے دعا مانگتی ہوں۔ ایک فرشتہ انسان ہے، سنا تھا پڑھا تھا فرشتوں کے بارے میں، لیکن میں نے فرشتہ انسان دیکھ بھی لی۔ جی بالکل ٹھیک نظر آ رہا۔ انکل نے میری آنکھ ٹھیک کروائی ہے۔ میرا دل کرتا تھا پڑھنے کے۔ درندہ صفت افراد نے خاتون کو مبینہ زیادتی کے بعد معصور کر کے بھیک مانگنے پر بٹھا دیا۔ کوثر بی بی اپنے بھائی کے ہمراہ انصاف کے لیے سیشن کورٹ پہنچ گئی۔ پنڈی بھٹیا کی رہائشی کوثر بی بی نے اپنے وکیل مرزا شوکت بیگ ایڈوکیٹ کی وساطت سے سیشن جج مجاہد مستقیم کی عدالت میں دائر درخواست میں موقف اپنایا کہ اسے علاقے کے رہائشی عبدالشکور حیدر، جمشید جاوید اور شہناز بی بی نے نوکری دلوانے کا جھانسا دیا۔ درخواست میں کہا گیا کہ ملزمان اسے نصیر آباد کے علاقے میں لے گئے، زیادتی کا نشانہ بنایا، بے ہوش کر کے ٹانگیں توڑ دیں اور سادہ کاغذات پر دستخط کروا لیے۔ کوثر بی بی کے مطابق اسے قتل کی دھمکیاں دے کر شیخوپورہ روڈ پر بٹھا کر بھیک مانگنے پر مجبور کیا گیا اور وہ بڑی مشکل سے یہاں انصاف کے لیے آئی ہے۔ خاتون کے وکیل مرزا شوکت بیگ نے عدالت سے درخواست گزار کا 164 کا بیان لینے کی استدعا کی، جس پر عدالت نے کیس متعلقہ مجسٹریٹ کو بھجوا دیا ہے۔ عورت کے بغیر کسی معاشرے کی ترقی ممکن نہیں اور عورت اسی صورت ترقی کرے گی جب وہ معاشی طور پر مستحکم ہوگی۔ اسی سوچ کو مد نظر رکھتے ہوئے کمیونٹی سپورٹ کنسرن نے ایک میلے کا انعقاد کیا ہے۔ اس میلے کی گہما گہمی پر مزید جانتے ہیں عامر ڈار سے۔ عزم و ہمت کی پیکر گھر کی واحد کفیل یہ 40 سالہ فضیلت بی بی ہے۔ زندگی کے نشیب و فراز کا مقابلہ کرنے کی ٹھان کر فضیلت بی بی نے کمیونٹی سپورٹ کنسرن سے قرضہ لے کر خواتین کے ملبوسات کے آرائشی سامان کی فروخت کا کاروبار شروع کیا اور اب باعزت طریقے سے اپنا اور اپنے خاندان کا پیٹ پال رہی ہے۔ اللہ کا اتنا شکر ہے کہ میں ان کے
उनसे लेने की वजह से ही ये मेरी शॉप बनी हुई है। मुआशरे में फजीलत बीबी की तरह ऐसी बहुत सी खवातीन हैं जो कम्युनिटी सपोर्ट कंसर्न और इस तरह के दूसरे इदारों से कर्जा लेकर महदूद पैमाने पर कारोबार कर रही हैं। कमाने वाला कोई भी नहीं सी ते फिर मियां मेरा बीमार शुरू कर लिया ते ਉਹ ਫਿਰ ਇਹ ਰੇੜੀਆਂ ਵੀ ਮੈਂ ਲਵਾਉਂਦੀ ਰਹੀ ਹੈ ਤੇ ਵੈਸੇ ਵੀ ਲੋਕੀ ਨਾ ਮੇਰੇ ਕੋਲ 1000 ਲੈ ਗਿਆ 2000 ਲੈ ਗਿਆ ਤੇ ਉਹ ਫਿਰ ਮੈਂ ਦੇਂਦੀ ਰਹੀ ਹੈ ਤੇ ਫਿਰ ਮੈਂ ਕੰਮ ਕਰਕੇ ਤੇ कर्जा जिथों लिया से ना दामन चो वो फिर मैं किश्त दिंदी रही। थोड़े पैसे से शुरू किया, अल्लाह का शुक्र है कि अब बेहतर हो रहा है पहले से। कम्युनिटी सपोर्ट कंसर्न ने औरत फाउंडेशन और USAID के बाहमी ताउन से LDA ग्राउंड ग्रीन टाउन में एक माइक्रो इंटरप्राइज मेले का एहतमाम किया, जिसमें कर्जा लेकर कारोबार करने वाली खवातीन ने मलबूसात, ज्वेलरी, हैंडीक्राफ्ट के स्टॉल्स लगाए। रुकन सूबाई असम्बली आमना भुट्टा ने इन स्टॉल्स का दौरा किया और खवातीन की तैयार की हुई अशिया के मयार को सराहा। फाइनेंशियल इंडिपेंडेंस होगी तो लोग भी आपकी रिस्पेक्ट करेंगे और आप अपनी रिस्पेक्ट खुद करेंगे, सबसे बड़ी बात जो ये है, और फिर उसके जरिए से वायलेंस भी इंशाल्लाह खत्म होगा। कम्युनिटी सपोर्ट कंसर्न की सरबराह शाइस्ता खालिद जान का कहना है कि मुआशरे में खवातीन को उनका जायज मुकाम देने के लिए मुआशी तौर पर मुस्तहकम करना बहुत जरूरी है और इसी मकसद के तहत इन्हें आसान इकसात पर कर्जे दिए जाते हैं। मैं समझती हूँ कि हम जब तक इकोनॉमिकली खवातीन को बाख्तियार नहीं बनाते उस वक्त तक तशद्दुद का खात्मा बहुत मुश्किल है, क्योंकि औरतें और बच्चे यहाँ पे बीइंग द वीकेस्ट एलिमेंट वो सबसे ज़्यादा तशद्दुद का शिकार होते हैं। तो उसके लिए हमने ये छोटे कर्ज़ों का प्रोग्राम शुरू किया है। मेले में कश्यप फाउंडेशन, अपवा इंडस्ट्रियल होम और शिरकत गाह की जानिब से भी स्टॉल्स लगाए गए। कैमरामैन आतिफ यासीन के साथ आमिर डार, सिटी 42। बुलेटिन में खबरों के सिलसिले को मजीद भी आगे बढ़ाएंगे। फिल वक्त लेते हैं एक ब्रेक, हमारे साथ रहिए।